बच्चों का कद क्यों नहीं बढ़ता, इसके क्या असबाब हैं, क्या अलामात हैं और इसका इलाज क्या है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हकीम मोहम्मद आसिफ शहजाद आपको अपने यूट्यूब चैनल आसिफ दारुल शिफा सरगोदा में खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज की जो वीडियो है वो बच्चों का कद ना बढ़ना, जिसकी वजह से आजकल वालिदैन बहुत परेशान हैं कि उनकी बच्चियों और बच्चों के जो कद हैं वो नहीं बढ़ रहे। इसके मैं आपको तमाम अलामात असबाब भी बताता हूँ कि इसकी वजूहात क्या हैं। तो सबसे पहली जो बात है वो ये है कि जो हमारा कद ना बढ़ना, इसमें ख़ानदानी जो है ये बहुत ज़्यादा आता है। बाद लोगों के ख़ानदान में कद छोटे होते हैं और उनकी आगे जो नस्ल चल रही होती है वो भी ऐसे ही होता है। तो डॉक्टर बाब या जो कहते हैं कि भी इसमें ख़ानदान का कोई नहीं होता मसला, कि भी ख़ानदानी नहीं, ये खुराक की वजह से होता है, तो ये बात सरासर गलत है। ख़ानदान की जो इसमें आती है, कुछ बीमारियां लोगों में ख़ानदानी होती हैं, जैसे कुछ लोगों को बेखाबी का मसला होता है, कुछ लोगों को एलर्जी होती है वो ख़ानदानी होती है, कुछ लोगों की नज़र वगैरह कमज़ोर होती है तो वो भी ख़ानदानी होती है। पहली बात यह है कि ख़ानदानी अगर आपका मसला ये चल रहा है कि आपके ख़ानदान में बच्चों के कद छोटे हैं, तो ये एक पहली बात है कि आपके बच्चों का कद भी छोटा ही होगा। अब इसके बाद दूसरी बात यह है कि बच्चों का जो कद है वो किस उम्र तक बढ़ता है। ये इसकी जो लास्ट है उम्र वो है 18 साल। 18 साल तक अगर किसी बच्चे का कद जितना बढ़ना था वो बढ़ गया है, इसके बाद कद को नहीं बढ़ता। अब दूसरी बताता हूँ कि क्या वजूहात इसमें आ जाती हैं। असल में होता यह है कि जब आप किसी फैमिली में आप जब शादी होती है तो उसमें जो हमारे आगे बच्चे पैदा होते हैं, अगर तो मर्दों में, मर्द वाले ख़ानदान में अगर तो छोटे कद का है, उनकी फैमिली में कद लोगों के छोटे हैं, तो वो शुरू जो कमज़ोरी हुई होती है वो अगर उसमें इंसान के अंदर जो कमी पाई गई है जिसकी वजह से उसका अपना कद जो है वो पूरा नहीं हो सका, तो वो ही कमज़ोरी जो है वो उसके आगे बच्चों में भी ट्रांसफ़र होगी। तो इसके लिए अब क्या है कि सबसे पहले हमने करना क्या है, ख़ानदानी जो है इसको मद्देनज़र रख के उसके बाद हमने बच्चों के बारे में जो है वो देखना है कि आया कि अगर उनके जिस्म में एक चीज़ की कमी की वजह से ये हुआ है तो फिर वो क्या चीज़ें हैं जिसको हम इस्तेमाल करके अपने बच्चों का कद है उसको बेहतरी की तरफ ला सकते हैं। तो उसमें सबसे पहले यह है कि आप अपने बच्चों की खुराक अच्छी करें, बर्डन कम से कम करें। आजकल के जो बच्चे स्कूल जाते हैं तो इनके इतने वजनी जो होते हैं बैग होते हैं, तकरीबन एक बच्चे का अगर उसका 14 किलो वजन है बच्चे का, तो 7 किलो का उसका बैग है जिसको उठा के उसने स्कूल जाना है, ट्यूशन जाना है। तो जब तक ये बर्डन रहेंगे बच्चे की नशो नुमा नहीं होगी। एक तरफ तो हम कहते हैं कि बच्चे को अपना वो लटके वगैरह तो खेल कूद में उसका, तो वो जब बच्चों पे बर्डन कम होता है तो ऑटोमेटिक बच्चों का कद बढ़ना शुरू हो जाता है। सबसे पहले तो ये बर्डन कम करें। दूसरा, अगर आपके वालिदैन, बच्चों के वालिदैन जो है उनका रवैया अगर बच्चों के साथ सख्त है तो ये भी बहुत असरअंदाज होता है बच्चों की सेहत पे। खास करके आपने देखा होगा कि जब स्कूलों वगैरह में छुट्टियां होती हैं तो छुट्टियों में बच्चों के कद कुछ बढ़ जाते हैं। क्या होता है कि उनका जो बर्डन है वो कम होता है। उसके बाद यह है कि खुराक तो सारे ही इंसान वालिदैन जो है वो कोशिश करते हैं कि अपने बच्चों को अच्छी खुराक ही दे, लेकिन इसके बाद क्या है कि फिर भी मजीद आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप अपने बच्चों को, ताकि वो जिस्मानी तौर पे और जहनी तौर पे उनका जो दिमाग है वो मजबूत हो, ताकि पढ़ाई के मैदान में भी वो आगे बढ़े। तो ये चंद एक खुराकें हैं जी, अगर आप बच्चों की रोज़मर्रा ज़िंदगी में इनका इजाफा कर देंगे तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपके बच्चों का जो कद है वो 18 साल की उम्र तक उसमें फ़र्क ज़रूर आ जाएगा, बेशक आपका ख़ानदानी मसला ही क्यों ना। तो नाज़रीन, क्या है कि जब आपका बच्चा 7 साल का हो जाए, 7 साल के बाद आपने बच्चे को एक अदद अंडा वगैरह देना शुरू कर देना है। वो सर्दियों में आप लाजमी दें, गर्मियों में बेशक आप नागा भी कर सकते हैं। तो दूसरा क्या है कि बच्चे को गोश्त लाजमी खिलाएं। मछली जो है वो सर्दियों में आम मिल जाती है, वो ज़रूर उसको खिलाएं। गोश्त किसी भी सूरत में, कीमा हो या टिक्का कबाब हो, किसी सूरत में भी आप मसाले कम रख के बच्चे को खिलाना शुरू कर दें कि उसकी एक रूटीन हो कि इस बच्चे ने रोज़ाना गोश्त का एक जो पीस है वो खाना ही खाना है। इसके बाद दूध, दही होगी, लस्सी होगी, इसका इस्तेमाल आप बच्चे को ज़्यादा करवाएं ताकि उसकी हड्डियां जो है वो मजबूत हों।
اس کے بعد ڈرائی فروٹ ہے، فریش فروٹ ہے، یہ آپ نے بچوں کو استعمال کروانا ہے۔ ڈرائی فروٹ میں بھی آپ نے زیادہ نہیں، بس یہ کہ ایک روٹین بنا لیں کہ بچے کو 2-3 بادام ہو گئے، ایک اخروٹ ہو گیا، کاجو 2-3 ہو گئے، پستہ 2-3 ہو گئے، خوبانی ہوگی۔ یہ جو چیزیں ہیں یہ بھی آپ نے ایک روٹین کے تحت رکھ کے بچے کو مسلسل کھلانی ہے، تاکہ بچہ جتنی دیر یہ کھاتا رہے گا تو اس کی جو ہے کمزوری وہ اندر سے دور ہوتی رہے گی۔ سبزیاں ہیں، پھل ہیں، یہ آپ استعمال کروائیں۔ فریش جو سبزیاں ہیں وہ اس کو سلاد کے طور پہ استعمال کروائیں۔ گاجر بہت اچھی ہے، سلاد میں جتنی چیزیں آتی ہیں وہ استعمال کروائیں۔ سبزیاں گھروں میں زیادہ پکائیں، پالک کا استعمال اور ساگ کا استعمال جو ہے یہ بہت اچھا ہوتا ہے۔ اس کے بعد یہ ہے کہ سب سے جو مین بات ہے وہ یہ ہے کہ بچے کو آپ پانی جو ہے نا وہ اپنے سامنے اس کو کہیں کہ وہ تقریباً جو ہے 8 سے 10 گلاس پانی کے روزانہ پیے، اور اس کو کھیل کود میں آزادی دیں کہ وہ بچہ باہر جا کے کھیلے، کرکٹ کھیلے، جو بھی مطلب باہر کی جو گلیوں میں کھیلنے والی ہیں یا گراؤنڈ میں کھیلنے والی وہ کھلوائیں۔ یہ جو چھوائیں موبائلوں وغیرہ کی، اس پہ گیمیں وغیرہ کھیلنا، ادھر ٹائم ضائع کرنا، یہ آپ کے بچوں کو نا مفلوج کرتا ہے۔ تو کیا ہے، سب سے پہلے آپ نے بچوں کی خوراک پہ توجہ دینی ہے۔ خوراک میں بھی کیا ہے، انڈا آپ شروع کروا دے بچے کو، گوشت آپ نے لازمی شروع کروانا ہے، ایک پیس ہی روزانہ کا کیوں نہ ہو۔ یہ 18 سال تک اگر آپ بچے کی روٹین بنا لیں گے تو اگر آپ کا یہ خاندانی مسئلہ بھی ہوا تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اس میں فرق ضرور آیا ہے دوسرے بچوں کے نسبت، آپ کے دوسرے فیملی کے بچوں کے نسبت۔ اگر آپ یہ توجہ دے لیں گے تو انشاءاللہ اس کا بڑا اچھا رزلٹ آپ کو ملے گا۔ خوراک ہی سب سے پہلے آپ نے بچے کی ٹھیک کرنی ہے، کیونکہ اگر خاندان میں قد چھوٹا ہونے کی وجوہات آ رہی ہیں تو یہ والدین کی خوراک کی کمی کی وجہ سے ہے کہ ان کی خوراک جو ہے ان میں کوئی کمی ایسی رہ گئی ہے جسمانی، جس کی وجہ سے وہ نشو و نما ان کی پوری نہیں ہو سکی۔ تو جب 18 سال تک آپ بچے کو یہ دیں گے، 18 سال تک ہی قد نے بڑھنا ہوتا ہے، اگر بڑھ گیا تو ٹھیک ہے، نہیں بڑھے گا تو نہیں، اس کے بعد اس نے نہیں بڑھنا۔ اچھا، پھر اس سے کیا ہوگا؟ اس سے ایک تو آپ کے بچے کی جو اندرونی گروتھ ہے نا، گردے اس کے طاقتور ہوں گے، جگر اس کا طاقتور ہوگا، دل اس کا طاقتور ہوگا، معدہ اس کا طاقتور ہوگا، دماغ اس کا طاقتور ہوگا۔ خوراک جتنی آپ اچھی کریں گے، آب و ہوا جتنی اچھی میں بچہ رہے گا، کھیل کود میں اس کا جو رجحان ہے وہ اچھا رہے گا، تو پھر بچے کی جو جسمانی فٹنس ہے وہ بہت اچھی ہو جائے گی۔ حتیٰ کہ بعض بچے جو ہے نا وہ بیڈمنٹن بہت اچھی گیم ہے جس سے پورے جسم کی ورزش ہوتی ہے، تو وہ اپنے بچوں کو کھلائیں۔ کوشش کریں کہ بچے جو ہیں وہ گراؤنڈ میں جا کے کھیلیں، دھوپ ان کو لگنی چاہیے۔ دھوپ جو ہے وہ ہڈیوں کے لیے بہت ضروری ہے، وٹامن ڈی اس میں ہوتا ہے۔ دودھ کا استعمال بچوں کو زیادہ کروائیں۔ کوشش کریں کہ بچے جو ہے دودھ وہ مغرب سے پہلے ان کو دودھ پلا دیں۔ دہی کا استعمال اچھا ہے بہت اس میں۔ پھل اور جو سبزیاں اناج ہیں وہ آپ ضرور دیں۔ اس کے بعد کیا ہے، پانی کا استعمال آپ نے ضرور کرنا ہے۔ بچے کو رات سونے سے پہلے 3 گھنٹے پہلے تک آپ نے اس کو ٹیلی ویژن سے، اس کے بعد موبائل سے دور رکھنا ہے، کمپیوٹر سے بھی دور رکھنا ہے، کیونکہ یہ شعاعیں بچے کے لیے نقصان دہ ہیں۔ 3 گھنٹے سونے سے پہلے آپ نے یہ چیزیں بند کر دینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، بچے کی نیند کا خیال رکھنا ہے، اس کی صفائی کا، لباس کا خیال رکھنا ہے۔ تو انشاءاللہ جب آپ یہ چیزیں خود سے کریں گے، اس کی خوراک میں یہ چیزیں آپ وافر کر دیں گے تو انشاءاللہ آپ کو بہت اچھا رزلٹ ملے گا۔ بہت شکریہ ناظرین، اپنا خیال رکھنا۔ السلام علیکم۔